ब्रिटिश पासपोर्ट रखो या पाकिस्तानी, दो पासपोर्ट रखने वालों का यूके में दाखिला नामुमकिन हो गया। द हाउस ऑफ कॉमन ने नया कानून पास करते हुए फौरी तौर पर लागू कर दिया है। डुअल नेशनल ब्रिटिश शहरी पर यह कानून फौरी तौर पर लागू हो रहा है, जो अमल दरामद नहीं करेगा ब्रिटिश पासपोर्ट रखते हुए भी एयरलाइन बोर्डिंग कार्ड नहीं देगी। आखिर यह मामला हुआ क्या, और होम ऑफिस की तजवीज पर पार्लियामेंट में फौरी कानून नाफिज क्यों कर दिया है? इंतहाई अहम तफसीलात इस तमाम कानून के हवाले से, क्योंकि बहुत बड़ी तादाद में लोगों को ट्रैवल से रोका जा रहा है। वीडियो मुकम्मल देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देश परदेश में मैं हूं आपका मेजबान इमरान असगर। अपने ही देश में ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर परदेसी होने जा रहे हैं। ब्रिटिश पासपोर्ट जिसके पास था, कोई इमिग्रेशन की जरूरत नहीं, किसी एयरलाइन की कोई बदमाशी नहीं, कोई इमिग्रेशन ऑफिसर आपको देख नहीं सकता, और जहां से दिल करे अपना पासपोर्ट जस्ट शो करते जाए और इमिग्रेशन क्लियर करते जाए। ये जहां से आप सफर शुरू करें और जहां पर आप लैंड करें, दोनों जानिब एक ही कानून था। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि गुज़िश्ता साल बरतानवी हुकूमत ने इमिग्रेशन की पॉलिसी को नए तरीके से तरतीब दिया है। उसमें ई वीजा और इलेक्ट्रॉनिक ट्रेवल ऑथराइजेशन, एक नया डिजिटल किस्म की जिद्दत को मुतारिफ कराया गया। गुज़िश्ता साल तक ये दोनों सहूलियात, ये दोनों नए जो इमिग्रेशन के कानून हैं, वो सिर्फ उन लोगों पर लागू थे जो कि नॉन ब्रिटिश हैं, उनके पास दुनिया का किसी भी किस्म का पासपोर्ट है, वो यूके में दाखिल होने से पहले ई वीजा हासिल करेंगे और उसके बाद ईटीए लेंगे। लेकिन ठीक 25 फरवरी 2026 से ये कानून अब बाज़ाब्ता तौर पर ब्रिटिश डुअल पासपोर्ट होल्डर्स के ऊपर भी नाफिज होने जा रहा है। अब ब्रिटिश डुअल पासपोर्ट होल्डर दो किस्म के हैं। एक वो हैं जिनके पास बरतानिया का पासपोर्ट है, प्लस उनके पास कनाडा, अमेरिका, जापान, साउथ कोरिया और यूरोप या इसी तरह फ्रांस का पासपोर्ट उनके पास मौजूद है। ये वो लोग हैं जिनको कहा जाता है कि नॉन वीजा पासपोर्ट होल्डर, यानी कि आप अगर दुनिया के किसी भी कोने में हैं, आप बरतानिया जा रहे हैं, लेकिन आप फ्रेंच पासपोर्ट पे हैं, आप कैनेडियन पे हैं, आप अमेरिकन पे हैं, कोई आपको पूछेगा नहीं, क्योंकि आपको पता होता है कि ये शख्स जो है इसके पास डुअल नेशनलिटी है, बरतानवी पासपोर्ट भी है, प्लस नॉन वीजा कंट्री का पासपोर्ट भी है। दूसरे वो पासपोर्ट हैं कि जिनके पास बरतानवी पासपोर्ट है, लेकिन इनके पास दूसरा जो पासपोर्ट है, मिसाल के तौर पर जो ब्रिटिश पाकिस्तानी नेशनल हैं, उनके पास भैया बरतानवी पासपोर्ट और पाकिस्तानी पासपोर्ट होता है। अब अल्टीमेटली इनके दाखिले की रिक्वायरमेंट मुख्तलिफ है उन लोगों के निस्बत जिनके पास नॉन वीजा कंट्री का पासपोर्ट मौजूद है। लेकिन अब जब ईटीए नाफिज होने जा रहा है, तो यह कानून इंतहाई सख्त होने जा रहा है। सबसे पहले वो तमाम ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर जो कि डुअल, उनके पास दो पासपोर्ट है, एक नॉन वीजा पासपोर्ट है उनके पास, तो ये सहूलत अब खत्म। अब आपके शशके नहीं चलेंगे कि आप फ्रांस का पासपोर्ट दिखाएं, कनाडा का दिखाएं या कोई भी पासपोर्ट दिखाएं। दिखाएंगे तो ब्रिटिश पासपोर्ट दिखाएंगे, उसके अलावा आपको ट्रैवल की इजाजत नहीं मिलेगी। और अगर आपने हासिल करना है तो एक तीसरी चीज होती है, वो है सर्टिफिकेट ऑफ एंटाइटलमेंट, जो कि बरतानवी हुकूमत या बरतानवी होम ऑफिस आपको जारी करता है। अब सर्टिफिकेट ऑफ एंटाइटलमेंट एक इंतहाई महंगी चीज है, यानी कि ये आपके पासपोर्ट की एक्सपायरी के साथ आपको होम ऑफिस इशू करता है, और इसकी मालियत तकरीबन 550 पाउंड से लेकर 600 पाउंड तक है। जैसे जैसे आपका ब्रिटिश पासपोर्ट चलता है, वैसे वैसे यही सर्टिफिकेट ऑफ एंटाइटलमेंट आपके सेकंड पासपोर्ट के साथ ट्रेवल करता है, यानी कि फिर आपको ब्रिटिश पासपोर्ट की जरूरत नहीं है, आप लॉकर में रखें, आप कहीं भी रखें। लेकिन अगर आपके पास सर्टिफिकेट ऑफ एंटाइटलमेंट है, तो फिर इसका मतलब है कि आपके पास बरतानिया में राइट ऑफ अबॉर्ड मौजूद है, लिहाजा आपको कोई भी एयरलाइन नहीं रोकेगी। आप आसानी से यूके से दीगर ममालिक और दीगर ममालिक से यूके में दाखिल हो सकेंगे। लेकिन अब बरतानवी हुकूमत ने इस सर्टिफिकेट ऑफ एंटाइटलमेंट को खत्म कर दिया है और ये तमाम चीजें चली गई ऑनलाइन। अब इसी तरह दूसरे लोग हैं जिनके ब्रिटिश पासपोर्ट एक्सपायर हो चुके हैं, लेकिन वो डुअल पासपोर्ट होल्डर है, तो वो करते ये थे कि किसी भी दूसरा पासपोर्ट यूज किया और आ गए और ब्रिटिश पासपोर्ट को रिन्यू नहीं कराया। तो सबसे पहले तो अपने ब्रिटिश पासपोर्ट को रिन्यू कर लें। सर्टिफिकेट ऑफ एंटाइटलमेंट, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो डॉक्यूमेंट है, अब ठीक 26 फरवरी 2026 से ये ट्रैश होने जा रहा है, इसकी अब कोई जरूरत नहीं रही। इसके लिए जरूरी है कि आप बरतानिया का ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर है अगर, तो आपके पास ईटीए होना जरूरी है। अगर 25 फरवरी 2026 से आपके पास ईटीए नहीं है, आपके पास ब्रिटिश पासपोर्ट नहीं है, सर्टिफिकेट ऑफ एंटाइटलमेंट नहीं है, तो वो जो आपके मजे थे, बेशक एक्सपायर पासपोर्ट हो या डुअल पासपोर्ट हो,
نیوزی لینڈ کا ہو, کینیڈا کا ہو, امریکہ کا ہو, وہ ساتھ لگا کے آپ برطانیہ میں داخل ہو جاتے تھے. اب یہ مزے ختم ہونے جا رہے ہیں. اب آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے پاس برٹش پاسپورٹ ہو, لہٰذا سرٹیفکیٹ آف انٹائٹلمنٹ ایک جانب, لیکن دوسری جانب برٹش پاسپورٹ کی جو ایکسپائری ہے اس کو اگر دیکھیں, وہ تمام ہولڈر جو ہے وہ خود سے اپنا فیصلہ کریں گے کہ ان کا پاسپورٹ کس نوعیت پر ہے. اگر ایکسپائر ہونے والا ہے فوری طور پر کروا لیں. اب دو چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں. یہ قانون یکساں طور پر آپ کے ساتھ برٹش بچے ہیں, برٹش خواتین ہیں, ان کے اوپر لاگو ہوگا. کسی بھی قسم کا کوئی نرمی نہیں رہے گی, کیونکہ اس سے قبل جتنی بھی پریکٹس تھی اس میں لوگوں کو وقت دیا گیا کہ ETA نافذ ہونے جا رہا ہے, لانچ ہو چکا ہے, اپنی تیاری کر لیں, برٹش پاسپورٹ کے اوپر آ جائیں, کیونکہ سیکنڈ پاسپورٹ کی اب کوئی ورت نہیں رہے گی آپ کے لیے. لہٰذا اب یہ وقت 25 فروری 2026 سے ختم ہو رہا ہے, تو برٹش پاسپورٹ کے اوپر آ جائیں. دوسرا یہ ہے کہ برطانیہ میں بسنے والی ایک بڑی تعداد آئرش پاسپورٹ ہولڈر ہے. اب آئرش پاسپورٹ ہولڈرز کا بھی وہی مزے تھے کہ اگر ان کے پاس ڈوئل پاسپورٹ ہے, نان ویزا کنٹری کا پاسپورٹ ہے, تو ان کے لیے بھی وہی سہولت تھی کہ وہ امریکہ کے پاسپورٹ پہ برطانیہ آئے, کینیڈا پہ آئے, یا اسی طرح نیوزی لینڈ اور جاپان کے پاسپورٹ پہ آئے. کوئی رکاوٹ نہیں تھی. لیکن اب یہ قانون بھی آئرش پاسپورٹ ہولڈرز جو کہ ڈوئل ہوں گے ان کے اوپر یہ قانون نافذ ہونے جا رہا ہے. اب الٹیمیٹلی لوگ یہ سوچیں گے کہ اگر دو پاسپورٹ رکھنے ہیں, ایک جانب اس نان ویزا کنٹری کے پاسپورٹ کی فیسیں دینی ہے, دوسری جانب برٹش پاسپورٹ کی فیسیں دینی ہے, اور ظاہری بات ہے کہ جب ایک شخص ڈوئل پاسپورٹ ہولڈر ہو تو اس کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ اس کے بیوی بچے بھی اس میں انڈکٹ کیے جائیں. تو اب اتنی بڑی تعداد میں دو پاسپورٹ کیری کرنا انتہائی مشکل کام ہونے جا رہا ہے, کیونکہ برٹش حکومت یہ سمجھتی ہے کہ اس سے قبل ETA کا قانون صرف ان لوگوں پر لاگو تھا جن کے پاس برٹش پاسپورٹ نہیں ہے. لہٰذا اب 25 فروری 2026 سے یہ قانون یکساں طور پر لاگو ہونے جا رہا ہے. اس سے قبل بھی ہم نے دیکھا کہ مختلف قسم کے امیگریشن قوانین بنائے جاتے ہیں جس میں برٹش پاسپورٹ ہولڈرز کو ایگزمپشن ہوتی ہے, لیکن اس دفعہ اس قانون کا نفاذ ٹھیک ایئر لائنز سے کیا جا رہا ہے. یہ کیا مسئلہ ہے؟ اس کا مسئلہ یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ آپ برطانیہ میں لینڈ ہو جائیں اور پھر پتہ چلے کہ جناب یہ شخص کے پاس تو جو برٹش پاسپورٹ ہے وہ ایکسپائر ہے, دوسرے پاسپورٹ پہ ٹریول کیا ہے, لہٰذا اس کو ڈیپورٹ کر دیا جائے. اب ہوگا یہ کہ برطانوی حکومت 25 فروری 2026 سے یہ قانون آپ کی ایئر لائنز پر نافذ کرنے جا رہی ہے. آپ دنیا کی کسی بھی بڑی سے بڑی ایئر لائن پر آئیں, وہ آپ کی جو ہوسٹنگ کنٹری ہوگی اس میں بورڈنگ دینے سے پہلے آپ کا رائٹ آف ابارٹ ٹو UK لازمی چیک کریں گے. اگر آپ کے پاس نہیں ہے, آپ بے شک چیختے رہے, چلاتے رہیں, ان کو دوسرا پاسپورٹ دکھاتے رہیں کہ میرے پاس امریکن پاسپورٹ ہے اور میرا برٹش پاسپورٹ بھی ہے لیکن ایکسپائر ہے, تو آپ کو کبھی بھی اجازت نہیں ملے گی. لہٰذا ایسے تمام افراد جو کہ ڈوئل پاسپورٹ ہولڈر ہیں, برطانیہ سے تعلق رکھتے ہیں, ان کے لیے وقت ہے کہ اب اس قانون نافذ ہونے میں چند ہی ہفتے باقی رہ چکے ہیں. اپنی سہولیات کو دیکھتے ہوئے, اپنے پیاروں کی سہولیات کو دیکھتے ہوئے فوری طور پر اپنے ٹریول ڈاکومنٹ اپ ڈیٹ کر لیں تاکہ آپ کو سفر میں آسانیاں رہیں. ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو چینل ضرور سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں, ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اور اگر آپ بھی ایسی کوالٹی فوٹیج بنانا چاہتے ہیں تو بلال پروڈکشن کے ای میل پر ضرور رابطہ کریں. ویزا, امیگریشن اور ان سے جڑے دیگر مسائل کے حل کے لیے دیکھتے رہیے دیس پردیس عمران اصغر کے ساتھ.